हेलो दोस्तों, वेलकम टू बैक माय चैनल। दोस्तों आज हम लोग जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं इसका टाइटल है गौसे पाक की करामत। आसिफ रजा सैफी बयान करते हैं। आप लोग जानते हैं कि जब आसिफ रजा सैफी बयान करते हैं तो सुनने में कितना ही अच्छा लगता है। वो उस शहर में रह के आ चुके हैं, वो कई बार उस शहर में गए हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि उनकी आज कौन सी करामत के बारे में बताया जा रहा है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। ज़रा मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। हुजूर गौस पाक फरमाते हैं अपनी खानकाह से निकले, आप फरमाते हैं क़िबला की तरफ आपकी पीठ मुबारक थी। आपने फरमाया था, मेरे दादा ने फरमाया था, मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफ़ाअती, जिसने मेरे रोज़े की ज़ियारत की उस पर मेरी शफ़ाअत वाजिब है। गौस पाक फरमाते मेरे दादा ने फरमाया जिसने मेरी कब्र को देखा उस पर मेरी शफ़ाअत वाजिब है। मैं उनका बेटा शेख अब्दुल कादिर कह रहा हूँ, जो मेरी इस गली से गुजर जाएगा उस पर मेरी शफ़ाअत वाजिब है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। उस गली के जर्रों का आलम क्या है, उस गली के मिट्टी के एक एक तिनके का आलम क्या है, जिसे सच्चों का सरदार कहा जाता है। उसका दरबार कितना नूरी है। देखिए हजरत, सुभान अल्लाह। एक मरीज है जिसकी रूह निकलने वाली है, जिसकी रूह निकलने वाली है, एकदम जान लब पर आ गई। अब और तब का मेहमान, हकीमों ने जवाब दे दिया। लोगों ने उसे टांग करके गौस पाक की बारगाह में ले आए। आपको ताज्जुब नहीं हुआ इसलिए आपने सुभान अल्लाह नहीं कहा। कहां लेके आए? हुजूर गौस पाक की बारगाह में। जब हुजूर गौस पाक की बारगाह में उसे ले आए तो सैयदना शेख ने फरमाया, क्या भाई क्या बात है, किसको लाए हो? तो लोगों ने कहा हुजूर ये मरीज ऐसा है, पेशेंट, कि इसे हकीमों ने जवाब दे दिया, अब इसलिए लाया हूं, या तो ये मरे तो आपकी दहलीज पर, या तो फिर करम की नज़र डाल दें, अल्लाह इसे ज़िंदगी अता फरमा दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुजूर गौसे आज़म आगे बढ़े। आगे बढ़ने के बाद ज़मीन से कुछ उठाया और उठा करके उस मरीज़ के मुंह में डाल दिया। मरीज़ जो ऊपर जा रहा था उठ के बैठ गया, उठ के बैठ गया। जब उठ के बैठ गया तो घर के लोगों ने कहा कि या सैयदना शेख ये बात क्या है, अभी तो इसकी रूह निकलने वाली थी, इसके मुंह में आपने क्या डाल दिया, उठ के बैठ गया मरीज। तो गौसे आज़म ने जो जुमला इरशाद फरमाया, अपने हाथों को सुन करके सुभान अल्लाह कहिएगा इंशाअल्लाह। हुजूर गौसे आज़म फरमाते हैं मैंने इसके मुंह में उस घास के तिनके डाले हैं जिस घास पर मेरे मदरसे के बच्चे चला करते हैं। जरा सोचो कि गौसे आज़म के मदरसे के बच्चों के कदम के नीचे आने वाली घास का जब ये आलम है तो गौस पाक के कदम के नीचे आने वाली घास का आलम क्या होगा? अल्लाह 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 अल्लाह। जरा मोहब्बत से कह दो सुभान अल्लाह। मेरे आका हुजूर गौस आज़म की बारगाह नूर करम के मामलात देखें किस कदर बुलंद हैं, किस कदर बुलंद हैं। अक्सर व बेशतर मीठी चीज़ें लेकर के गौस पाक जंगलों में चले जाते थे। ये बात बहुत कम सुनी गई है, जंगलों में गौस पाक चले जाते। मैंने पूछा सूफी साहब क़िबला से, ये गौस पाक मीठी चीज़ें लेके जंगलों में क्यों चले जाते थे? आप फरमाते हैं इसलिए चले जाते थे कि जंगलों में भी चूंटियाँ रहती हैं, कीड़े मकोड़े रहते हैं, उनकी ग़िज़ा का भी इंतज़ाम तो उसके ज़िम्मे है ना, जो अपने वक्त का गौसे अकबर है। क्योंकि चूंटियों के भी गौसे आज़म है। एक हम है कि अपने पैरों से इस चूंटी की नस्ल को मसलते हुए चलते हैं। हमें इल्म नहीं है कि हमें इस मखलूक से प्यार करना चाहिए। मालूम है आपको, ऐसे भी अल्लाह के वली गुजरे हैं जिन्होंने अपने पाँव से चूंटी को मसल दिया तो अल्लाह ने विलायत छीन ली। समझ रहे मेरी बात? अल्लाह ने विलायत छीन ली। सरकार गौसे आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु अपनी माँ से कितनी मोहब्बत करते थे। ज़रा प्यार से कह दो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। आप ज़्यादा भीग गए? हाँ, दिक्कत हो रही है? ज़रा हाथों को उड़ा के फिर से बदन लब्बैक या गौसे आज़म। गौस पाक की बात, और ये बड़े करम की बात है। इतनी मुबारक बारिश में, कल भी मैं था, अभी 2-3 दिन पहले मैं आया, पाली राजस्थान में था, वहीं से वापस आया अजमेर शरीफ से, फिर मकराना कहाँ गया। बारिश तो उधर बहुत ज़्यादा थी लेकिन प्रोग्राम हो जाते थे। कल के प्रोग्राम में बारिश हो गई थी, आज यहाँ, कल मुझे कन्नौज फ़र्रुखाबाद जाना है। ये रोज़ाना काम है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। लेकिन ऐसे लोग इतनी बारिश में, इतनी बड़ी भीड़ माँ बहनों की, एक गौस पाक की करामत से कम नहीं है माशा। बेशक अल्लाह हमारे और आपके दिलों में गौस पाक की मोहब्बत दे।
غوث پاک اپنی ماں سے بڑی محبت کرتے تھے. وجہ بتا دوں, غوث پاک کی امی کی جب شادی ہوئی تو شادی کے 25 30 35 40 45 50 55 59 سال تک ان کے گھر میں کوئی اولاد نہیں پیدا ہوئی. 60 سال جب غوث پاک کی امی کی عمر ہوئی تب شیخ عبد القادر جیلانی پیدا ہوئے. سبحان اللہ. غوث پاک کی امی کی عمر کتنی ہوئی؟ 60 سال. اللہ کا شکر ہے کہ اچھے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. ہم لوگوں نے غوث پاک کی امی کی مزار پر حاضری دی ہے جو ایران میں. میری بڑی خواہش تھی غوث پاک کی امی کی مزار اور غوث پاک کے ابو کی مزار شریف دیکھوں, وہ شہر دیکھوں, وہ پہاڑ دیکھوں, وہ پانی کا بہتا ہوا ایریا دیکھوں جس میں سے بہتا ہوا سیب غوث پاک کے ابو نے کھایا تھا. ابھی 4-6 مہینہ پہلے ایران گیا تھا تو زیارت ہوئی تھی. بڑی مبارک بارگاہ ہے غوث پاک کے امی کی. صوفیہ فرماتے ہیں جو کہہ دو گے وہ غوث پاک سے کہہ دیں گی. غوث پاک اپنی ماں کی بات کبھی نہیں کاٹتے. سبحان اللہ. ہم 2 روپے کسی غریب کو دیتے نہیں, اسی لیے نفرت پیدا ہو گئی. ہندو مسلمان مارو کاٹو, عجیب بات ہے. نفرت پیدا ہوئی ہے, ہمارے اندر سے محبت نکل گئی. غوث پاک کتنی محبت کرتے تھے بتا دوں. بغداد شریف میں جہاں غوث پاک کی مزار شریف ہے اسی سے 1 کلومیٹر بغل میں ایک نہر ہے جسے نہر دجلہ کہتے ہیں. نہر دجلہ کہتے ہیں. یہ بغداد کے بالکل بیچوں بیچ میں نہر بہتی ہے. آدھا بغداد, کاظمین ادھر اور آزمین ادھر, آزمیہ اور کاظمیہ دائیں بائیں. سمجھ رہے ہیں؟ ایک مرتبہ ابھی برج بنا ہوا ہے, کئی پل بنے ہوئے ہیں. پہلے تو پل وغیرہ تھا نہیں. ایک غریب انسان اس طرف سے اس طرف جانا چاہتا تھا اور ایک ملاح کشتی چلانے والا بیٹھا ہوا تھا. شام کا وقت تھا تو اس نے کہا ملاح سے, بھائی صاحب اگر تکلیف نہ ہو تو مجھے اس پار پر دو, مجھے اس پار بھیج دو. ملاح نے کہا کہ اتنے پیسے لگیں گے. غریب نے کہا میرے پاس پیسے تو ہیں نہیں. ملاح نے کہا یہ کشتی تیرے باپ کی ہے, میرا یہی کام ہے 2 روپے 4 روپے لے کے لوگوں کو اس پار کرانا اور تو فری میں جائے گا, چل نکل لے. ڈانٹ کے بھگا دیا. وہ آدمی مسافر رونے لگا. جب رویا تو ایک صاحب سے ملاقات ہوئی. بولے یار روتا کیوں ہے؟ بولے روتا اس لیے ہوں کہ مجھے اس پار جانا ہے اور سورج ڈوب رہا ہے, دیر ہو رہی ہے, میرے پاس پیسے نہیں. ملاح بھگا دیا. اس نے کہا عجیب انسان ہے, بغداد میں غوث پاک کے ہوتے ہوئے آنسو بہاتے ہو. اللہ اکبر. سبحان اللہ سبحان اللہ. بغداد میں غوث پاک کے ہوتے ہوئے آنسو بہاتے ہو. بولے کیا مطلب؟ بولے غوث پاک کے پاس چلے جاؤ, جا کے بول دو کہ شیخی میرے پاس پیسے نہیں ہیں اور ملاح نے مجھے بھگا دیا. اللہ اکبر. اب حضور غوث پاک کی بارگاہ میں جب آئے نا تو معلوم ہے کیا ہوا؟ فرماتے کیا بات ہے غوث پاک؟ اس نے کہا کہ حضور وہ ملاح نے مجھے بھگا دیا, میرے پاس پیسے نہیں ہیں, ڈانٹ کے بھگا دیا. تیرے باپ کی کشتی ہے؟ غوث پاک نے ایک جھولے میں سونے کی بسکٹ, سونے کے سکے, سونے کی اشرفیاں ایک تھیلی میں ایک جھولے میں رکھی کئی تعداد میں, اور فرمایا اسے لے جا اس کشتی چلانے والے کو دے دینا. آپ کو دیا ہوتا تو پورا خاندان مچل مچل کے سبحان اللہ کہتا. صحیح ہے کہ نہیں؟ بولے جا کے اس سونے والی کشتی, یہ تھیلی کو کشتی چلانے والے شخص کو دے دینا اور اس سے کہہ دینا میرا نام نہ بتانا, اس سے اتنا کہنا جب تک زندہ رہنا ہر غریب انسان کا کرایہ اس میں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جب تک زندہ رہنا کسی سے پیسے نہ مانگنا, سب کے کرایہ اسی میں. سمجھ رہے ہیں؟ سب کے پیسے اسی میں. خبردار کسی سے پیسے نہ مانگنا, اور میرا نام پوچھے تو مجھے بولے نہ بتانا کوئی بات. اب وہ سونے کی اشرفیاں تھیلی میں لے کے گیا حضور غوث پاک کی بارگاہ سے, اور جیسے کشتی والا ملا اس نے کہا لے پکڑ اپنے پیسے کرائے کے, پکڑ لے, سن کھول کے دیکھ لے, تیری ساری زندگی کے مسافروں کے کرائے اس میں. خبردار کسی مسافر سے پیسے مانگا تو ٹھیک نہیں ہوگا. اس نے کہا دیکھا تو اس میں سونے کی بسکٹ, سونے کی اشرفیاں, سونے کے سکے. ملاح تب پریشان ہو گیا. بولا یار یہ کہاں سے جوار لگائے ہو, یہ کہاں سے لائے ہو؟ بولے تم کو اس سے کیا, تم کو اس سے کیا, تم اسے رکھ لو, کسی غریب مسافر سے پیسے نہ مانگنا. بولے یار نام تو بتاؤ تمہیں کس نے دیا؟ بولے تم کو نام سے کیا مطلب, تم اسے رکھ لو, کسی غریب مسافر سے پیسے نہ مانگنا. اب دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں. اس ملاح نے اس مسافر کا ہاتھ پکڑا اور کنارے لے آیا. فرمایا مجھے بیوقوف سمجھتے ہو؟ میں جانتا ہوں یہ کام بغداد میں صرف شیخ عبد القادر کرتے ہیں.
सरापा गर्द आलूदा लिबादा करके बैठे हैं, सुभान अल्लाह तेरे कूचे में मरने का इरादा करके बैठे। दुआएं मांग लो तुम भी शहे जीलान के सदके, सुना है आज वो दामन कुशादा करके बैठे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह, सुना है आज वो दामन कुशादा। तो गौस पाक बाजार कैसे जाते थे, समझ गए? तो दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, थैंक यू।